देखिए जो मौलाना की जमात है या जो कामरान मुर्तज़ा की सरबराही में जो मौलाना की कमेटी बनी हुई है, उसने अपने मसवदे को आत्मी शक्ल दी है। गो कि उनका एतराज़ हुकूमत की जो सिफारिशात थी उसके ऊपर है। आज मेरा ख्याल है कि जो है वो तबादला होगा। जो सिफारिशात हैं, जो वफाकी हुकूमत की सिफारिशात हैं, अभी इस वक्त मौलाना की से PTI का वक्त मिल रहा है, जिसमें जो है वो चीज़ें कुछ फ़ाइनल होंगी। उसके बाद हुकूमत और मौलाना की जो मशावरती टीमें हैं वो आपस में बैठ के इसमें मसवदे पे बातचीत करेगी, फिर शायद किसी कंसेंसस के ऊपर मामला जा सके। मौलाना ऑलरेडी जो पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत को कह चुके हैं कि आप फोकस जो है सिर्फ आइनी तरमीम के ऊपर रखें, बाकी बहुत सारी जो सिफारिशात है उसकी वजह से मज़ीद कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट होगी। लेकिन अब दूसरी तरफ देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ने आज बड़ी क्लैरिटी के साथ ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं उनके ऊपर ट्रस्ट जो अपना है वो ट्रस्ट डेफिसिट का इजहार किया है। तो एक तरफ वो ये कह रहे थे कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि मंसूर अली शाह पे हमें ट्रस्ट नहीं है कि वो बाकी जजेस को कंट्रोल कर सकते हैं, और जस्टिस काजी फाज ईसा पे वो ट्रस्ट जो है वो जाहिर कर रहे हैं। जबकि मौलाना का मौक़िफ़ बिल्कुल इससे मुख्तलिफ है, और वो चाहते हैं कि काजी फाज ईसा को इस सारे मामले से माइनस करके तो फिर जो है वो सिफारिशात जो है वो हतमी शक्ल दी जाए। तो ये छोटी सी कंट्रोवर्सी है, लेकिन मुझे लगता है कि चीज़ें जो है वो किसी हद तक स्ट्रीमलाइन हो जाएंगी। इसमें जो असल मसला है वो टाइमिंग का है। 25 से पहले हुकूमत चाहती है कि वो मंसूर अली शाह का जो नोटिफिकेशन है एज ए चीफ जस्टिस उससे जारी होने से पहले जो आइनी तरमीम है उसको जो है वो मंजूर करवा ले, और उसके लिए कोशिश उनकी यही है कि मौलाना जो है वो इस कंसेंसस का हिस्सा बन जाए, इस इत्तेहाद का हिस्सा बन जाए। आइनी अगर ना हो सका तो फिर हुकूमत के पास ऑप्शन दूसरी तो है कि वो मौलाना के बगैर भी तरमीम मंजूर करा सकती है। लेकिन नादिर साहब, यहाँ पे ये दोहराना बहुत ज़रूरी है, जो नुक्ता आप रेज कर रहे हैं। मुजम्मिल, मैं आपकी तरफ आती हूँ कि इससे पहले बिलावल भुट्टो ये रीज़न दे रहे थे कि 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत बेनज़ीर का ये नज़रिया था, दोनों पार्टियों ने मिलकर किया था, इसलिए आईनी अदालतें बन रही और कोई मुतनाज़ इक़दाम ये नहीं है। लेकिन उसके बाद वो जिस तरह के बयानात दे रहे हैं, चाहे वो ये कहें कि हमें काजी फायज़ ईसा पे से फ़र्क नहीं पड़ता या जस्टिस मंसूर से फ़र्क नहीं पड़ता, फिर वो एक तरह से अदम एतमाद कर दें, तो सवाल ये कि क्या वो अपने कार्ड स्लो प्ले कर रहे हैं या असल में उनकी स्ट्रैटेजी कुछ और है? देखिए, ये किसी हद तक जाहिर करता है कि नर्वसनेस और बैक फुट पर हैं। उसकी वजह यह है कि अगर आपने एक हफ्ते पहले का उनका बयान देखा हो तो उसमें वो ये कह रहे थे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगी। अब उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को हेड करने के लिए फायज़ ईसा साहब आए, मंसूर अली शाह साहब। ये इररेलेवेंट है, हम शख्सी स्ट्रगल नहीं कर रहे, इट डज नॉट रिवॉल्व अराउंड एन इंडिविजुअल। अब आकर वो इंडिविजुअल को सिंगल आउट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब कोर्ट एंड कोर्ट कंट्रोल नहीं कर पाएंगे इसको। ये कंट्रोल करना क्यों है? अगर कोई सवाल करें इनसे, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के आने के बाद तो हायरार्की जो है वो है, और उसके बाद तो वर्टिकल हायरार्की रही नहीं है, क्योंकि अगर बेंच फॉर्मेशन होनी है तो उसमें भी जजेस कमेटी तयन करेगी। जो पहले डोमिनेशन थी एक आदमी की वो तो कम कर दिया आपने, इख्तियारात को डिवॉल्व कर दिया। तो अब आकर आप ये कह रहे हैं कि जजेस को कंट्रोल करना है, ये इसीलिए कह रहे हैं कि आपको लगता है कि वहां पर नंबर आपके नहीं। तो मैं ये समझता हूं कि मेरे नजदीक ये साउंड नहीं है कि नहीं जुडिशरी की पावर कर्टेल हो जाएगी या इंडिपेंडेंस खत्म हो जाएगी। पहले कितनी इंडिपेंडेंस थी मुल्क में। 6 जजेस का लेटर आप देख लीजिए, इस्लाम क्या डिनोट कर रहा है? इंडिपेंडेंस को डिनोट कर रहा है। या साकिब निसार साहब के लेकिन मुजम्मिल, ये इस सवाल पे आएगा कि अगर बिलावल साहब इतने कॉन्फिडेंट हैं कि हो ही जाएंगी आईनी तरमीम और 63A के बाद एक्चुअली गवर्नमेंट को जरूरत भी नहीं है किसी पार्लियामेंटेरियन डिप्लोमेसी की, तो फिर उनको क्या ज़रूरत है कि वो जजेस के हवाले से मुतनाज़ बात करें? उनको ज़रूरत क्या है करने की? देखिए, ये कॉन्फिडेंस तो कैमरास के लिए होता है ना, लेकिन असल में ये हो पाता है या नहीं, ये तो पहले एक एक्सपेरिमेंट हमने देख लिया जो 2 हफ्ते पहले कोशिश हुई थी, नहीं हो सका। अब दोबारा जहां तक मुझे इतलात है नंबर तो नहीं है इनके पास। अगर 63A का ये फ़ायदा भी उठाते हैं तो उसके बाद भी जिस कदर वो मिलाइन हो जाएगा प्रोसीजर, सारा लेजिटिमेसी तो नहीं आ सकती। ये सारा नॉन इशूज की एक डिबेट है जो ये लोग क्रिएट कर लेते हैं। इसमें आम आदमी के लिए क्या चीज़ है कि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करें या ना करें, पहले कितना इख्तियार आप। तो मुझे ये लगता है कि ये कहना कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंस कर्टेल हो जाएगी, पहले भी कोई इतनी आइडिया
پہ وہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو ٹائمنگ کا یہ لوگ انتخاب کرتے ہیں نا وہ کنٹروورسی پیدا کر دیتی ہے. اور اگر اتنے آپ شارٹ سائٹڈ ہیں کہ آپ نے صرف یہ سوچنا ہے کہ اگلے 6 مہینے 1 سال کے لیے ایک لیجسلیشن ہمیں فائدہ دے دے گی تو اس لیے یہ کر لیں, اس کے لانگ ٹرم امپلیکیشن آپ کے اپنے خلاف جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے نیب لاز میں جو کچھ کروایا اس کا آپ کو نقصان ہوا. نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے اگینسٹ, بے نظیر کے اگینسٹ احتساب بیورو کا استعمال کیا, بعد میں انفرادی قیادت جو ہے وہ نیب کی طرف سے. تو یہ لانگ ٹرم سوچنے والی سیاست, یہ ایشو ہے اس کا. عادل صاحب, سلمان اکرم راجہ نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا میں نہیں سمجھتا آئینی ترمیم ہوگی, الیکشن کمیشن ان کو اکٹھا اٹھا کر ہماری مخصوص نشستیں دے دے اور آئینی عدالت اس کی توثیق کرے, مہر لگا دے تو اور بات ہے. اور 2 دفعہ اسپیکر اسمبلی بھی خط لکھ چکے ہیں کہ 2017 الیکشن ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی ہے اس کی امپلیمنٹیشن کروائی جائے, لیکن الیکشن کمیشن خاموش ہے. کیوں؟ دیکھیں, سلمان اکرم راجہ جو بات کر رہے ہیں, حکومت کی راہ میں جو ایک ہی رکاوٹ تھی وہ 63A کا فیصلہ تھا. اب اس میں یہ مخصوص نشستوں والا ایشو تو بہت پیچھے رہ گیا. اب تو آپ نے جو دوسری پارٹی ہے اس میں ارکان کی وفاداری تبدیل کرنی ہے اور ووٹ ڈلوانا ہے. بے شک وہ اس کی جو بھی اب اس کو سزا بھگتنی پڑے لیکن اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا. لیکن وہ تو انہوں نے حلف اٹھوا لیا ہے اپنے لوگوں سے, حلف اٹھوا لیا. عادل صاحب وہ کہہ رہے ہیں حلف اٹھوا لیا ہے اور وہ دے آر ناٹ گوئنگ ٹو چینج دیئر پوزیشنز ناؤ. دیکھیں, وہ حلف اٹھا لیا, یہ جو 63A ہے یہ ارکان پارلیمنٹ کے لیے ہے. وہ حلف اٹھانے کے بعد اگر پی ٹی آئی میں بھی شامل کوئی ہو جائے لیکن وہ اپنی پارٹی پالیسی کے خلاف جو ہے ووٹ جو ہے وہ آئینی ترمیم کو دے دے تو وہ اس کا ووٹ تو شمار ہوگا. تو حلف اٹھانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. یعنی کہ جو یہ مخصوص نشستیں ہیں یہ اگر تحریک انصاف کو واپس مل بھی جائیں اور اس کے بعد کچھ لوگ جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ ابھی جو عمران خان کے خلاف تحریک اعتماد آئی تھی کہ اس میں بہت سارے میرا نقطہ یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر جی عادل صاحب میں یہ واضح کر دوں, پی ٹی آئی کے اندر یہ ایکسرسائز کی گئی ہے کہ ان سے ویڈیو پیغامات لیے گئے ہیں, ان سے وعدے لیے گئے ہیں کہ وہ کسی بھی سچویشن میں پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دیں گے. وہ اس اندرونی حلف کی میں بات کر رہی ہوں, پارلیمانی فلور پہ نہیں. دیکھیں, اس کے باوجود جو میری اپنی اطلاع ہے وہ ایک معقول نمبر جو ہے وہ اس کو اچیو تو کر لیا گیا ہے. ابھی بہت ساری چیزیں چونکہ منظر عام پر نہیں آ رہی. اصل چیز تو یہ ہے کہ جس ٹائم ووٹنگ کا عمل ہونا ہے اس وقت جو ہے وہ کس طرح سے جو ریکٹ کرتا ہے ارکان رکن اسمبلی جو ہے وہ پارٹی پالیسی بیانات کے باوجود پارٹی پالیسی سے انحراف کرے گا یا نہیں کرے گا. اصل چیز تو وہ اس ڈے پہ ہے جب وہ ووٹ کاسٹ کرے گا. اگر وہ ووٹ کاسٹ کرتا ہے اپنی بیان دینے کے باوجود, حلف اٹھانے کے باوجود, ووٹ تو اس کا کاؤنٹ ہو جائے گا اور جو حکومت کا مقصد ہے وہ بھی پورا ہو جائے گا. تو پھر تحریک انصاف کیا چاہتی ہے یا اس سے وہ اوتھ لے کے کیا کر سکتی ہوگی, اور وہ تو بہت پیچھے رہ جائیں گی چیزیں. جی افتخار صاحب, میں چاہ رہی ہوں اس کو آپ آنسر کریں, پھر باقی لوگوں سے بھی میں چاہوں گی وہ اس پہ شارٹلی کمنٹ کریں. حافظ عبداللہ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وکلا تنظیمیں نکلیں یا عدلیہ اور آئین کے تحفظ کی جنگ لڑنے کا وقت آ گیا ہے. خاموشی اختیار کی تو تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی. وکلا تنظیمیں ہم کیوں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وکلا تنظیموں سے اس وقت؟ وکلا تنظیموں کو تو ایگزیکٹلی خود نہیں پتا اس وقت جو کہ وہ کس ایشو پہ اکٹھے ہو سکتے ہیں. دیکھیے, وکلا تنظیموں کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے اپنے ہیڈز ہیں, اور اگر آپ وہ جو ہے وکلا تنظیموں کی تنظیمیں جو ہے وہ اس ٹائم پر جو ہے وہ دیکھ لیں, اوبیسلی اس میں اپوزیشن کے نمبرز اور ان کی جو باڈیز ہیں اس میں اپوزیشن کے لوگ آپ کو جو ہے وہ نظر آئیں گے. تو اس لیے حمداللہ صاحب کا بیان اٹ میک سینس ان دیٹ کانٹیکسٹ, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ صرف وکلا تنظیموں کے حوالے سے ہے. اور جیسے عادل صاحب نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ایکسپلین کر دیا کہ پس پردہ باتیں جو ہے وہ علیحدہ ہیں. جو ایکچوئل معاملہ ہے وہ لیجیٹیمیسی کا ہے, کیونکہ آپ نے ایک سسٹم بھی چلانا ہے. اگر عدالتوں کے اوپر کسی کا اعتبار ہی نہ ہو اور ایسے ڈیسیجنز آنے ہیں جس کے آگے پولیٹیکل امپلیکیشنز جو ہے ہوں گے, تو گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ایک کنسنسس سے جائیں. بلاول صاحب نے بہت ساری باتیں کی, ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ ہمیں کوئی ٹائم جو ہے وہ بارڈ نہیں ہے, اٹ کین ٹیک اٹس ٹائم. تو میرے خیال میں وہ پھر پی ایم ایل این کے موقف سے جو ہے وہ علیحدہ ہے, اور پھر جو مولانا صاحب نے کہا وہ بلاول صاحب کے جو ہے وہ موقف سے علیحدہ ہے. تو اس میں کنسنسس کہیں سے جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. لیکن یہ خدشہ ضرور ہے کہ اگر چیزیں جو ہے وہ کنسنسس کے ساتھ سیٹل نہیں ہوتی تو ڈیفینیٹلی آپ پھر روڈ شو ایکسپیکٹ کریں اسلام آباد کے اندر دوبارہ.